अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम पॉलिटिकल क्राइसिस के ऊपर बात कर रहे हैं। आज इंशाल्लाह हमारी ये लास्ट वीडियो होगी सॉल्यूशंस ऑफ पॉलिटिकल क्राइसिस पे, जिसमें हमने पहले कुछ सॉल्यूशंस दो वीडियोस में देखे थे। वो मैंने पॉलिटिकल क्राइसिस की एक अपनी प्लेलिस्ट बनाई हुई है, यू कैन विजिट देयर, जिसमें काजेज, इम्पैक्ट्स और ये सॉल्यूशंस की तीनों वीडियोस आपको मिल जाएंगी। तो आज जो हम करेंगे वो क्रिटिकल एनालिसिस करेंगे। इंडिविजुअल लेवल पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का रोल प्ले करेगी। अब स्टेबिलिटी की बात आ गई। इंस्टेबिलिटी के हमने काजेज भी देखे, उनके इम्पैक्ट्स भी देखे और सॉल्यूशंस भी देखे। अब जो हम देखेंगे कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी किस तरह इंडिविजुअल लेवल पे किस तरह हेल्प करेगी, नेशनल लेवल पे पाकिस्तान की किस तरह हेल्प करेगी और इंटरनेशनल लेवल पे किस तरह हेल्प करेगी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इंडिविजुअल लेवल पे। इंडिविजुअल लेवल ये होता है कि हम एक फर्द वाहिद की ज़िंदगी में किस तरह ये रोल प्ले कर सकती है। अगर पाकिस्तान पॉलिटिकली स्टेबल होगा तो क्या होगा जी, इट विल हेल्प द नेशंस। हम अब फॉर एग्जांपल मैं हूँ और मैं जॉबलेस हूँ, तो मुझे जो मेरा कंट्री होगा अगर वो वहाँ पर स्टेबिलिटी है तो क्या होगा, एजुकेशन के ज़्यादा से ज़्यादा मौके मुयसर होंगे। जब एजुकेशन मुझे ज़्यादा से ज़्यादा मिलेगी तो मैं मेहनत करूँगा और मैं कोई ना कोई अपना हुनर तलाश करूँगा, मैं हुनर मंद बनूंगा। मतलब कि मैं किसी भी चीज़ में अब मेरे मुल्क के अंदर टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स होंगे, मेरी एजुकेशन अच्छी होगी, तो मैं किसी अच्छी जगह पे जाके किसी अच्छी पोस्ट पे लगूंगा। और उससे क्या होगा, मेरी इनकम होगी, पर कैपिटा इनकम पाकिस्तान के अंदर ज़्यादा होगा, लिविंग स्टैंडर्ड मेरा ज़्यादा होगा। अब अगर फॉर एग्जांपल इसके इन्वर्स जाते हैं, पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो, पाकिस्तान के अंदर एजुकेशन के ऊपर काम कम से कम किया जाएगा, स्किल्ड जो लेबर है वो आपकी कम होगी, आपकी पर कैपिटा इनकम इनकम कम होगी, आपका लिविंग स्टैंडर्ड कम होगा, आपके मुल्क के अंदर पॉवर्टी ज़्यादा होगी। मतलब कि ये जो सारी चीज़ें हैं ये लिंक हो रही हैं और ये फ़र्द वाहिद पे है। मैंने अपनी एक एग्जांपल दी है। अगर हम इसको नेशनल लेवल पे जाके देखें तो नेशनल लेवल पे पाकिस्तान की जो नेशनल इकोनॉमी होगी वो बीम बूम करेगी, आपकी जो जीडीपी ग्रोथ है वो अच्छी होगी, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स लगेंगे, मतलब कि जिस तरह सी पैक की तरह का प्रोजेक्ट हो गया। उसके अलावा आपकी रोड्स बनेंगी, सड़कें बनेंगी, डैम्स बनेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी के प्रोजेक्ट्स लगेंगे, ठीक है, फैक्ट्रीज लगेंगी जिससे जॉब्स क्रिएट होंगी। इसके अलावा टेररिज्म विल बी अप एंडेड। कंट्री के अंदर जब स्टेबिलिटी होगी तो मुल्क जो ओरिजिनल थ्रेट्स हैं उनकी तरफ हमें देखने का मौका ज़्यादा मिलेगा बनिस्बत उसके कि जो हम देखते रहते हैं। जैसे ही पाकिस्तान के अंदर तो प्राइम मिनिस्टर आता है तो वो अपनी कुर्सी को ही देखता रहता है कि मैं किस तरह इसको बचाऊंगा बेसिकली। नेक्स्ट अगर देखें तो डेमोक्रेसी विल प्रिवेल। जब आपके मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी, स्टेबल मतलब कि इसी तरह ही होगा कि जब डेमोक्रेटिक कल्चर प्रिवेल करेगा, जब ओवरऑल गवर्नमेंट्स की जो होंगी वो आएंगी विद द पैसेज ऑफ टाइम, लेकिन वो एक नॉर्मल तरीके से आएंगी और उनके अंदर ये जो हर 2-3 साल बाद कोई ना कोई गवर्नमेंट टूट जाती है, फिर नहीं बनती है, फिर टूटती है, फिर नहीं बनती है, ये जो सिस्टम होगा ये ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद ये आर्मी विल बी बैक इन देयर बैरिक्स। ठीक है, मतलब कि जो जब आपकी सिविल जो लीडरशिप है वो जब स्ट्रांग रहेगी तो फिर क्या होगा, आर्मी का उसके अंदर कोई रोल ही नहीं होगा। ओवरऑल वो वहीं पर बैक एंड पे चली जाएगी। हमारे मुल्क के अंदर आर्मी ने इंटरवीन हमेशा अगर आप देख लें तो तब किया जब आपके जो लीडर्स थे वो काफ़ी वीक थे, या ओवरऑल उन्होंने जो पॉलिसीज अपनाई थी वो कंट्रोवर्शियल थी, जिसकी वजह से जो बैरूनी ताकतें थी वो इन्वॉल्व हुई और उन्होंने उस लीडर को साइड पे कर दिया। ठीक है, तो कोशिश ये करनी चाहिए, एक तो बैलेंस्ड अप्रोच रखनी चाहिए ओवरऑल टुवर्ड्स वेस्टर्न पावर्स। अफ्रीका अफ्रीकन प्रोवर्ब है कि व्हेन टू एलिफेंट्स फाइट्स द ग्रास गेट ट्रैम्पल्ड। ठीक है, अब अगर इसको पाकिस्तान के ऊपर हम अप्लाई करें कि पाकिस्तान इज सिटिंग ऑन द वर्ज ऑफ टू मेजर पावर्स। एक साइड पे पाकिस्तान पे इंडिया है और दूसरी साइड पे चाइना है, और तीसरी भी कह सकते हैं 2020 तक अफगानिस्तान भी था आपके वेस्ट पे।
ٹھیک ہے، مطلب کہ آپ نا تین سائڈوں سے جب بڑی بڑی میجر پاورز کے درمیان گرے ہوئے ہو، اور وہ جو تینوں پاورز ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہیں، تو جب وہ آپس میں لڑیں گی یا ان کا آپس میں کوئی بھی کنفلکٹ ہوگا تو آپ کو تو ظاہری بات ہے نقصان ہونا ہی ہونا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کی یہ جو جیو پولیٹیکل سچویشن ہے یہ بہت ایک میٹر کرتی ہے، اور اگر فار ایگزامپل آپ کا ملک جو ہے وہ انٹرنلی طور پر اتنا انسٹیبل ہے کہ وہ صرف اپنے پولیٹکس کے اوپر ہی دھیان کر رہا ہے اور باقی ساری چیزیں آن دا بیک اینڈ جا رہی ہیں، تو یہ جو سارا کچھ ہوگا یہ ان دا اپوزٹ ڈائریکشن چلا جائے گا۔ نیکسٹ اگر دیکھیں انٹرنیشنل لیول پہ، تو پاکستان ول گیٹ اٹس ڈیو سے، کشمیر کاز ول بی ریسپیکٹڈ۔ اگر فار ایگزامپل آپ خود دیکھیں، اگر آج انڈیا کی اکانومی اچھی ہو رہی ہے تو اوور آل دنیا اس کو ریسپیکٹ بھی دے رہی ہے۔ انڈیا ہیز بیکم اے گیم چینجر ان دا ورلڈ پولیٹکس۔ آپ رشیا کو دیکھ لیں، وہ چاہتا ہے کہ میں انڈیا کے ساتھ رہوں۔ آپ یو ایس کو دیکھ لیں، وہ انڈیا انڈیا کر رہا ہے۔ آپ یو کے دیکھ لیں، وہ انڈیا انڈیا کر رہا ہے۔ آپ آسٹریلیا دیکھیں، جاپان دیکھیں، کوئی بھی ایسا کنٹری نہیں ہے in the world which is not looking towards India. So everyone is looking towards India. اور ریزن کیا ہے جی؟ ان کی اکانومی بوم کر رہی ہے، ان کے مارکیٹ بوم کر رہی ہے۔ پاکستان کے اندر بھی بہت بڑی مارکیٹ ہے، آپ اگر وہ دوسرے نمبر پہ ہے دنیا کا بڑا پاپولیشن کے لحاظ سے، تو آپ بھی پانچویں نمبر پہ ہوں۔ یہ جو دو تین نمبر کا مارجن ہے یہ اتنا زیادہ میٹر نہیں کرتا۔ ایک پاکستان ایٹ دا کراس روڈس، ریٹن بائی کرسٹوفر جیفر لوڈ، اس نے نا اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ پاکستان از ایکول ٹو آلموسٹ برکس نیشنز، جن میں برازیل ہے، رشیا، انڈیا، چائنا اینڈ ساؤتھ افریقہ، ٹھیک ہے؟ پاکستان بھی آلموسٹ، اس نے چار کرائٹیریاز بتائے تھے کہ ان کو اگر دیکھا جائے تو پاکستان نہ ان کے برابر ہے۔ پہلا، ان سارے کنٹریز کے اندر نیچرل ریسورسز بہت وافر مقدار میں ہیں، پاکستان کے اندر بھی ہیں۔ دوسرا، ان کی یہ جو تینوں چاروں کنٹریز ہیں نا، ان کی جو اوور آل پاپولیشن ہے ان کے پاس، وہ بھی بڑی ینگ ہے موسٹلی اگر دیکھا جائے تو۔ چائنا کی ایکسیپٹ کر دیں یا رشیا کی ایکسیپٹ کر دیں، بہرحال اوور آل نا انہوں نے یہ کہا جی یہ پاپولس نیشنز ہیں، پاکستان بھی پاپولس نیشن ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ جو تیسرا اس نے پوائنٹ بتایا تھا جہاں پر پاکستان لیگ کرتا ہے نا، وہ ہے اکانومی۔ باقی جو پانچوں کنٹریز ہیں نا، آپ برازیل کو دیکھ لیں، آپ رشیا کو دیکھ لیں، چائنا کو دیکھ لیں، انڈیا کو دیکھ لیں، ساؤتھ افریقہ کو دیکھ لیں، ان سب کی جو اکانومیز ہیں وہ بہتر طریقے سے پرسو کر رہی ہیں، لیکن پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ کافی بیک اینڈ پہ ہے۔ تو اگر پاکستان کی اکانومی آگے چلی جاتی ہے، دین پاکستان ول بی کمپیٹنگ برکس نیشنز، جو کہ اس ٹائم دنیا کی پانچ بڑی سیولائزیشنز ہیں اور ان کا ایک گروپ ہے، اور وہ راج کر رہی ہیں آلموسٹ اگر دیکھا جائے تو۔ سو اگر پاکستان پولیٹیکلی اسٹیبل ہوگا تو کیا ہوگا؟ پاکستان ول گیٹ اٹس ڈیو سے ایٹ انٹرنیشنل لیول، کشمیر کاز ول بی ریسپیکٹڈ۔ ایون کہ جب کشمیر کا ایشو بنا تھا، آپ کے اپنی جو اسلامک کنٹریز تھی وہ بھی آپ کے ساتھ نہیں تھے، او آئی سی کو بھی دھمکیاں لگانی پڑی تھیں ایک میٹنگ بلانے کے لیے۔ نیکسٹ جی، پاکستان ول بی میجر انفلوئنسنگ پلیئر ان دا گلوبل ایرینا، جس طرح اس ٹائم انڈیا رول پلے کر رہا ہے پاکستان بھی پلے کرے گا۔ انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی ول بی پرسوڈ، جس طرح انڈیا اس ٹائم اپنی انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی پرسو کر رہا ہے پاکستان بھی کرے گا، لیکن اس کے لیے پاکستان کو محنت کرنی پڑے گی۔ یہ جو ایک انٹرنل کیاس ہے اس کو ختم کرنا پڑے گا۔ پاکستان ہیز ٹو سیٹ دیئر پریورٹیز، ان کے اوپر اس کو عمل کرنا پڑے گا۔ یہ جو آن گوئنگ ٹسل ہے، یہ جو ایک پچھلے ہم 75 سال سے دا کنٹری از سرچنگ فار پولیٹیکل اسٹیبلٹی، اٹ شوڈ بی اینڈڈ، اینڈ آل دا پولیٹیکل پارٹیز اینڈ آل دا کنسرنڈ پولیٹیکل لیڈرشپ ہیو ٹو سٹ آن دا ٹیبلز ٹو ڈسکس اوور آل دا فیوچر لینڈسکیپ آف پاکستان، کہ کس طرح ایک کورس، ایک جو راستہ ہے وہ تعین کرنا چاہیے جس کے اندر سارے پانچ کے پانچ آپ کے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ ہونے چاہیے: پاکستان پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این، پی ٹی آئی، آرمی اینڈ جوڈیشری۔ دے ہیو ٹو یوز دا سیپریٹ آف پاورس کنسیپٹ، اور ایک دوسرے کے اس میں ایک دوسرے کے جو فیلڈز ہیں ان کے اندر یہ انٹروین نہ کریں، اور اوور آل ملک کے اندر اسٹیبلٹی کو فروغ دیں۔ ہوپ فلی
with the ray of hope I am ending this lecture के इंशाल्लाह ताला बफजल खुदा अल्लाह ताला इस धरती को, इस पाकिस्तान को इंशाल्लाह ताला विद द पैसेज ऑफ टाइम एक अच्छी नेशन बनाएगा। कायद आजम से ना किसी ने पूछा था कि सर आप ये जो एक मुल्क बना रहे हैं ये किसके लिए बना रहे हैं? उन्होंने कहा जी ये मैं हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए बना रहा हूँ। तो उन्होंने कहा था कि क्या आपको लगता है कि ये यूनिफाई हो जाएंगे? क्या ये तो एक बहुत ही डिस्पर्स किस्म की कौम है। ये तो बड़ी डाइवर्ट हुई हुई है और बहुत ना मतलब कि डिवाइड हुई हुई है, तकसीम हुई हुई है। तो उन्होंने कहा था नहीं इंशाल्लाह ताला ये कौम बन जाएगी। लेकिन उन्होंने कहा था सर कितना अरसा लगेगा? तो उन्होंने कहा था एटलीस्ट 100 साल। तो हमें 75 साल तो हो गए हैं जलील होते होते। होपफुली कि इंशाल्लाह मुझे बहुत उम्मीद है अगले 25 सालों में कुछ ना कुछ इस मुल्क का भी हो जाएगा। With these words, I would like to end my lecture, and I am very thankful to you for watching my video. And if you have liked it, please subscribe it and share it with others. Or please do mention your valuable comments in the comment box if you want some sort of improvements. With these words, thank you. Allah Hafiz.